बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आओ कुरान और नमाज समझें, इसके 30वें सबक के लिए मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। इसमें हम दुआए कुनूत पढ़ेंगे या सीखेंगे और ग्रामर में तदारसा और इनकलबा के वजन पर अफ़आल सीखेंगे और इंशाअल्लाह इस सबक के खत्म पर हम 206 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान करीम में तकरीबन 50,000 बार आते हैं। दुआए कुनूत, कुनूत का मतलब है अल्लाह के आगे झुकना, इताअत फरमा बरदारी। दुआए कुनूत यानी झुकने की, इताअत और फरमा बरदारी की दुआ। हदीस में एक से ज्यादा हमको ये दुआएं मिलती हैं जो वितर की नमाज में पढ़ी जाती हैं। एक नुक्ता इस बहुत अहम है इस दुआ के ज़िमन में। यह दुआ अल्लाह ताला के साथ एक अहद है। आज की जो दुआ कर रहे हैं हम, वो कंट्रैक्ट है जो अल्लाह ताला से कर रहे हैं। तो हम शुरू करते हैं, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका। ऐ अल्लाह, बेशक हम मदद मांगते हैं तुझसे और हम मगफिरत मांगते हैं तुझसे। अल्लाहुम्मा, ऐ अल्लाह, इन्ना बेशक, नस्तईनु हम मदद मांगते हैं का तुझसे, व और नस्तगफिरु हम मगफिरत मांगते हैं, नस्तगफिरु हम मगफिरत मांगते हैं का तुझसे। अल्फाज सारे सिंपल हैं इसमें, तो हम सीधा तशरीह पर चलते हैं। दुआ के शुरू ही में है कि ए अल्लाह, हमको तेरी मदद चाहिए। गोया दुआ करने के लिए भी तेरी मदद चाहिए। इसके अलावा इस नमाज में और जिंदगी के हर काम में तेरी मदद चाहिए। और उसके बाद है नस्तगफिरुका, यानी आगे कुछ और पूछने से पहले ही हमको अपने गुनाहों का एहसास है, इस पर शर्मिंदगी है, इसलिए ए अल्लाह हमको या हमारे गुनाहों की मगफिरत फरमा। हमारे अमल के लिबास पर धब्बे हैं, उनको धो दे ताकि हम तेरे आगे कुछ और कह सकें। तर्जुमा कीजिए, अल्लाहुम्मा इन्ना बेशक नस्तईनुका हम मदद मांगते हैं तुझसे, व और नस्तगफिरुका हम मगफिरत मांगते हैं तुझसे, व नुमिनु बिका व नतवक्कलु अलैक और हम ईमान लाते हैं तुझ पर और हम भरोसा करते हैं तुझ पर। व नुस्नी अलैकल खैर और हम तेरी तारीफ करते हैं बेहतरीन। नुमिनु हम ईमान लाते हैं, आमना इससे नुमिनु हमने सीखा, आमना युमिनु नुमिनु हम ईमान लाते हैं, बिका तुझ पर, व नतवक्कलु और हम भरोसा करते हैं। पिछले ही सबक में हमने सीखा क्या, तदब्बरा, तदक्करा, तवल्ला, इस वजन पर आने वाले जो है अफ़आल, और तवक्कला भी उसी वजन पर है और ये कुरान में तकरीबन 44 बार आया है मुख्तलिफ सेगों के साथ। तो तवक्कला यानी उसने भरोसा किया। एक बार मेरे बात दोहराइए, प्रैक्टिस कीजिए। अरबी में सिर्फ तवक्कला, तवक्कलू, तवक्कलता, तवक्कलतुम, तवक्कलतु, तवक्कलना, यतवक्कलू, यतवक्कलूना, ततवक्कलू, ततवक्कलूना, अतवक्कलू, नतवक्कलू, तवक्कल, तवक्कलू, ला ततवक्कल, ला ततवक्कलू, मुतवक्किल, मुतवक्कल, तवक्कुल, व तवक्कल हिया तवक्कलत, व यतवक्कलु हिया ततवक्कलु। तो न तवक्कलु अलैका हम भरोसा करते हैं तुझ पर, हम ईमान लाते हैं तुझ पर कि तू ही हमारा खालिक राज़िक माबूद है। हम कहेंगे ए अल्लाह, इस ईमान को खूब पक्का कर दे और मरते वक्त हमारी जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह निकले। व नतवक्कलु अलैका यानी हम मेहनत और कोशिश करते हैं मगर हमें तवक्कुल है, यकीन है कि काम सिर्फ तेरी मदद से होगा। व नुस्नी अलैकल खैर हम तेरी बेहतरीन तारीफ करते हैं, यानी कोई हम पर एहसान करे, मुश्किल वक्त में काम आए तो हम उसकी तारीफ करते नहीं थकते। तो ए अल्लाह, हम कहेंगे हमको तेरे बेशुमार एहसानात याद करने और तुझ पर यानी तवक्कुल करने और तेरी बेहतरीन तारीफ करने की तौफीक दे। नुस्नी जो है असना से, सना आप जानते हैं तारीफ, और नुस्नी है असना, असना उसने तारीफ की, युस्नी वो तारीफ करता है, नुस्नी हम तारीफ करते हैं। अलैका तेरी, अल खैर बेहतरीन, कैसी तारीफ, बेहतरीन तारीफ, यानी हमको अल्लाह की तारीफ और तस्बीह
बेहतरीन अंदाज में करना चाहिए, फरफर नहीं, सुभान रब्बिल सुभान रब्बिल सुभान रब्बिल सुभान अल्हम्दुलिल्लाह, इस तरह से नहीं, गायब दिमागी से नहीं, तवज्जो से, बगैर समझे नहीं, समझकर, जबानी से नहीं, दिल से करना चाहिए। तो तर्जुमा कीजिए, वनुमिनु, और हम ईमान लाते हैं बिका, तुझ पर, वनतवक्कलु, और हम भरोसा करते हैं अलैका, तुझ पर, अलैका अल्लाह ताला पर, वनुस्नी, और हम तारीफ करते हैं अलैका तेरी अल खैर, सारी बेहतरीन तारीफ, हम तेरी तारीफ करते हैं, बेहतरीन तारीफ करते हैं। इसमें मैं एक इशारा करूं कि सारे अल्फाज इसमें मुजारे के हैं, यानी नस्तईनुका व नस्तगफिरु व नुमिनु नुस्नी। अगर शैतान ये कहे हमसे कि यार इतना तो नहीं करता हूं मैं, फिर क्या झूठ तो नहीं कह रहा हूं, तो उस वक्त उस शैतान के वसवसे को दूर करने के लिए हम कह सकते हैं कि ये फेले मुजारे है उसमें हम तारीफ करते हैं या करेंगे, दोनों शामिल है। नस्तईनु हम तुझसे मदद मांगते हैं या मांगेंगे, नस्तगफिरु हम तुझसे। तो आप यूं करिए कि अगर शैतान का वसवसा है तो हम कहेंगे आज से अल्लाह ताला हम तेरी बेहतरीन तारीफ करेंगे। नुस्नी में दोनों मफहूम शामिल है, करते हैं और करेंगे। वनशकुरुका वला नकफुरुका, और हम शुक्र अदा करते हैं तेरा, और अगर नहीं करते तो हम कहेंगे हम तेरा शुक्र अदा करेंगे आज से। वला नकफुरुका, और नहीं हम नाशुक्री करते तेरी। वनखलाउ वनत्रुकु मन यफजुरुका, और हम अलग करते हैं और छोड़ते हैं उसको जो यफजुरु का नाफरमानी करे तेरी। नशकुरु का शुक्र करते हैं दिल से, जबान से और अमल से। अमल से शुक्र यानी जो कुछ अल्लाह ताला ने दिया है नेमतें और चीजें, उसको उसकी रजा में इस्तेमाल किया जाए। वला नकफुरु का, और नहीं हम नाशुक्री करते तेरी, यानी ये शुक्र का ऑपोजिट कुफ्र यहां पर इस्तेमाल हो रहा है, तो कुफ्र का मतलब यहां पर होगा नाशुक्री। कुफ्र का दूसरा मतलब है इनकार करना, लेकिन शुक्र के ऑपोजिट में ये नाशुक्री के माने में इस्तेमाल हो रहा है, यानी हम तेरी दी हुई चीजों को तेरे खिलाफ इस्तेमाल नहीं करते या तेरी नाफरमानी में इस्तेमाल नहीं करते। यानी हम पूरी कोशिश करते हैं कि तेरी नाशुक्री न करें, हमारा दिल गलत ख्यालात न सोचे, हमारी जबान गलत बातें न निकाले, और हमारा अमल, हमारी सलाहियतें, वक्त, पैसा तुझे जो है नाराजी करने में न लगे। तर्जुमा कीजिए, वनशकुरुका, और हम शुक्र अदा करते हैं तेरा, वला नकफुरुका, और नहीं हम नाशुक्री करते हैं तेरी। वनखलाउ वनत्रुकु मन यफजुरुका, और हम अलग करते हैं और हम छोड़ते हैं उसको जो नाफरमानी करे तेरी। खला यानी अलग करना, नखलाउ यखलाउ, खला यखलाउ नखलाउ। वो जो मूसा अलैहि सलाम के बारे में भी है, इखला न अलैक, जूते अलग करो, जूते उतारो। तो नखलाउ हम अलग करते हैं, वनत्रुकु हम छोड़ते हैं। तरा का मतलब उसने छोड़ा, यत्रुकु वो छोड़ता है, यत्रुकुना तत्रुकु तत्रुकुना अत्रुकु नत्रुकु हम छोड़ते हैं। कुरान करीम में तरका तकरीबन 40 बार आया है, तो मेरे बाद अरबी में एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं इसकी। तरका तरकु, तरकता तरकतुम, तरकतु तरकना, यत्रुकु यत्रुकुना, तत्रुकु तत्रुकुना, अत्रुकु नत्रुकु, उत्रुक उत्रुकु, ला तत्रुक ला तत्रुकु, तारिक मतरूक तर्क, हुआ तरक हिया तरकत, हुआ यत्रुकु हिया तत्रुकु। तो नत्रुकु मन यानी जो यफजुरु का, यफजुरु नाफरमानी करे, फजरा यफजुरु, तरका यत्रुकु, यफजुरु नाफरमानी करे का तेरी। यानी नखलाउ हम अलग करते हैं, यानी हम पूरी कोशिश करते हैं कि उन साथियों से, उन प्रोग्रामों से दूर रहें जिनमें तेरी नाफरमानी हो। उनको अलग करते हैं, उनसे अलग हो जाते हैं अगर वो नाफरमानी करें, और उन्हें समझाते हैं कि वो सुधर जाएं। अगर वो न सुधरें तो नत्रुकु हम उन्हें छोड़ देते हैं। तो नखलाउ व नत्रुकु मन यफजुरु का तर्जुमा कीजिए, व नखलाउ और हम अलग करते हैं, व नत्रुकु और हम छोड़ते हैं मन उसको जो यफजुरु का नाफरमानी करे तेरी। यफजुरु का नाफरमानी करे तेरी। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लका नुसल्ली व नस्जुदु। ऐ अल्लाह सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं और तेरे ही लिए हम नमाज पढ़ते हैं और हम सजदा करते हैं। सारे अल्फाज तकरीबन आपको मालूम है। अल्लाहुम्मा यानी
اللہ ایاکا نعبدو، یہ شروع میں ہی ہے سورہ فاتحہ میں، وَلَكَ نُصَلِّ، اور ہم تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں. صلی، اس نے نماز پڑھی، یصلی، وہ نماز پڑھتا ہے. یہ بھی سبحہ کے وزن پر ہے. صلی آخر میں وہ یا ہے جو نہیں پڑھا جاتا الف کھڑا مد کے ساتھ. صلی، یصلی، صلی، مصلی، اس طرح سے. تو نصلی، یصلی، یصلون، تصلی، تصلون، اصلی، نصلی، ہم نماز پڑھتے ہیں. ونسجد، اور تیرے لیے سجدہ کرتے ہیں، ہم تیرے لیے جھکتے ہیں. یعنی دیکھیے نماز، وَلَكَ نُصَلِّ، نَعْبُدُ، نُصَلِّ، نَسْجُدُ، عبادت ہم تیری کرتے ہیں، یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ، ذکر، پڑھائی، حلال کمائی، دین کی دعوت وغیرہ یعنی ساری زندگی ہماری تیرے عبادت کے لیے. اور اس عبادت میں خاص عبادت نماز بھی تیرے ہی لیے پڑھتے ہیں. اور نماز میں تجھ کو سب سے زیادہ قریب کرنے والی یا تجھ سے سب سے زیادہ قریب کرنے والی حالت یعنی سجدہ بھی صرف تیرے ہی لیے ہے. تو ہم کہیں گے اے اللہ، جب یہاں کہتے ہیں تو دل میں ہم سوچ سکتے ہیں کہ ہمیں نماز سے، تیری عبادت سے، اور خاص کر سجدے سے خوب محبت عطا کر. اس لیے کہ سجدے میں بندے کی عاجزی اور انکساری کا پورا اظہار ہوتا ہے. ایک اور پوائنٹ یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ نے نماز، روزہ، ذکر وغیرہ اس لیے دیا ہے کہ ہماری آخرت اچھی ہو. بعض لوگ ان چیزوں کو اس لیے کرتے ہیں کہ صرف دنیا کی دعائیں مانگیں. ہم کو دنیا و آخرت دونوں کی بھلائی مانگنی چاہیے. ترجمہ کیجئے، پورا ٹکڑا میں پڑھتا ہوں. اللہم ایاکا نعبد، اے اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں، وَلَكَ نُصَلِّ، اور تیرے ہی لیے نماز پڑھتے ہیں، وَنَسْجُدُ، اور سجدہ کرتے ہیں، وَإِلَيْكَ نَسْعَى وَنَحْفِدُ، اور تیری طرف ہم دوڑتے ہیں اور ہم خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں. سعی سے یا سعی کرتے ہیں نا حج میں، تو سعی کا مطلب ہے دوڑنا. تیری طرف ہم دوڑتے ہیں، یعنی جن کاموں کا تو نے کرنے کا حکم دیا ہے، کاموں کو، جن کاموں کو پسند کیا ہے، ان کاموں کے لیے، اور اس کے نتیجے میں تیری محبت اور تیری رضا حاصل کرنے کے لیے دوڑ دھوپ کرتے ہیں. ہم خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں، نحفدو، یعنی تیری دین کی خدمت کے لیے، تیری خاطر بندوں کی خدمت کرتے ہیں. دین کی خدمت یعنی مسلمانوں میں اصلاح کا کام، ان کو قرآن حدیث سکھانا، سمجھانا، نماز، روزہ، اخلاق وغیرہ کے بارے میں بتانا، برائیوں سے رکنے کی تلقین کرنا. اسی طرح غیر مسلموں میں دین کی دعوت کو پہنچانا، اس کے لیے اچھی تیاری کرنا، طرح طرح کے وسائل یعنی ایک ایک سے مل کر دعوت دینا، دین پر مشتمل کتابیں دینا، اخبارات، پروگرامز وغیرہ، اعتراضات، یہ سارا اعتراضات کا جواب دینا وغیرہ. ترجمہ کیجئے، وَإِلَيْكَ، اور تیری ہی طرف، نَسْعَى، ہم دوڑتے ہیں، وَنَحْفِدُ، اور ہم خدمت کے لیے حاضر ہوتے ہیں. دیکھیے یہ دعا جو ہے سارا دین کا پروگرام دے رہی ہے، اور یہ کنٹریکٹ ہے. جیسا شروع میں ہم نے کہا تھا، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنٹریکٹ کا ریوائول ہے. وَنَرْجُو رَحْمَتَكَ، اور ہم امید رکھتے ہیں تیری رحمت کی. وَنَخْشَى عَذَابَكَ، اور ہم ڈرتے ہیں تیرے عذاب سے. رجا، اس نے امید کی. یرجو، وہ امید کرتا ہے. نرجو، ہم امید کرتے ہیں. رحمتک، تیری رحمت کی. نقشہ، ہم ڈرتے ہیں. یہ بھی ہم نے سیکھا پچھلے بار. خشیہ، یخشا، نقشہ. عذابک، تیرے عذاب سے. مومن کو اللہ کی رحمت سے امید رکھنی چاہیے. چاہے کتنا ہی اچھا عمل کرے، وہ پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، اور نہ اللہ کے احسانات کا بدلہ دے سکتا ہے. اسی طرح اپنے گناہوں کی وجہ سے اللہ کے عذاب کا ڈر بھی ہونا چاہیے. صرف رحمت کی یاد ہو تو انسان کو شیطان پھسلا سکتا ہے. بعض لوگ، جاہل لوگ، نماز بھی برابر نہیں پڑھتے، وہ گناہ کرتے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت مل جائے گی ہم کو، اور صرف عذاب کا ذکر بھی انسان کو مایوسی کی طرف ڈھکیل دیتا ہے. دونوں کے بیچ میں انسان کو ہونا چاہیے. ترجمہ کیجئے، وَنَرْجُو، اور ہم امید کرتے ہیں، اور ہم امید رکھتے ہیں رحمتک، تیری رحمت کی. وَنَخْشَى، اور ہم ڈرتے ہیں عَذَابَكَ، تیرے عذاب سے. إِنَّ عَذَابَكَ بِالْكُفَّارِ مُلْحِقٌ، بے شک عذاب تیرا کافروں کو ملحق ملنے والا ہے. کافر کی جمع کفار ہے، ایک جمع ہے، اور ملحق یعنی الحق یلحق، ملحق ملنے والا، الحاق کرنے والا. حقیقت میں تو عذاب تو کافروں کے لیے ہے، لیکن اگر ہم بھی نافرمانی کریں گے تو ہم بھی اس کی ذات میں آئیں گے. تو اللہ، ہم کہیں گے ہر قسم کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھ. یہیں پر یہ دعا ختم ہوتی ہے. یاد رکھیے اس دعا میں نا بہت ہے. اللہم انا نستعینک، نستغفرک، ونؤمن بک، ونتوکل علیک. اس کی اچھی پریکٹس کر لیجئے.